अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान की वजारत खारजा ने इन खबरों की तरदीद या तस्दीक से इनकार कर दिया है जिनमें कहा गया था कि अफगान तालिबान के वफ्द ने अमन बातचीत का अमल दोबारा शुरू करने से मुताल्लिक इस्लामाबाद का खुफिया दौरा किया है। और तालिबान के सबसे बड़े लीडर के मंजूर करदा एक वफ्द ने यह कहा था कि अफगानिस्तान की 16 साल जंग के खात्मे के लिए अमन मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने से मुताल्लिक बातचीत के लिए उसने हफ्ते को इस्लामाबाद का दौरा किया था। पाकिस्तान की हुकूमत ने मुल्क में काम करने वाली 2 दर्जन से जायद बैनुल-अक़वामी गैर सरकारी तंजीमों को मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर मुल्क में काम करने से रोक दिया है। अक़वाम मुत्तहिदा के खुसूसी एलची बराए शाम स्टेफान दी मस्तूरा ने बुध के रोज ऐलान किया कि अक़वाम मुत्तहिदा आइंदा हफ्ते वियना में हुकूमत शाम और मुखालिफिन के दरमियान अमन मुज़ाकरात मुनक़िद कराएगी। एक आला अमरीकी ओहदेदार ने बुध के रोज कहा है कि ट्रंप इंतजामिया की अफगान हिकमत अमली कारआमद साबित हो रही है और अमरीका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूस पर शिमाली कोरिया को उस पर आयद बैनुल-अक़वामी पाबंदियों से बचने में मदद देने का इल्जाम आयद किया है। ये थी वो 6 सुर्खियां जिनकी तफसीलात हम कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। और अब सबसे पहले चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं और उनसे मालूम करते हैं कि पाकिस्तान की वजारत खारजा ने इन खबरों की तरदीद या तस्दीक से इनकार किया है कि अफगान तालिबान के वफ्द ने अमन बातचीत का अमल दोबारा शुरू करने से मुताल्लिक इस्लामाबाद का खुफिया दौरा किया था। जी मोहम्मद जलील, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जलील से हमारा अभी राब्ता मुनक़ता हो गया है, तो हम कुछ देर में उनसे बात करेंगे। इस दौरान कुछ और खबरें। जी, अभी मालूम हुआ है कि जलील इस वक्त लाइन पर हैं। जी जलील, आप हमें देख रहे हैं और सुन रहे हैं? बिल्कुल सही जी। जी बताइएगा कि क्या तफसीलात हैं आपके पास? एक जो रवा हफ्ते मीडिया में ऐसी इतलात आई थी कि अफगान तालिबान के एक वफ्द ने इस्लामाबाद का दौरा किया है और इसी हवाले से जब आज वजारत खारजा के तर्जुमान मोहम्मद फैसल से इस अफगान तालिबान के वक्त के दौरे के बारे में जब पूछा गया तो उन्होंने इन इतलात के बारे में कुछ भी कहने से गुरेज करते हुए कहा कि वो इन मीडिया इतलात पर कोई तबसरा नहीं कर सकते जिसकी तस्दीक किसी भी फरीक ने नहीं की है। इतलात के मुताबिक कतर में कायम तालिबान के दफ्तर के एक वफ्द ने तालिबान के अमीर हैबतुल्लाह अखुंज़ादा की रजामंदी से अफगान हुकूमत से मुज़ाकरात शुरू करने के मामले का जायजा लेने के लिए इस्लामाबाद का दौरा किया। बताया गया है कि कतर में कायम तालिबान के सियासी दफ्तर के शहाबुद्दीन की सरबराही में अफगान तालिबान के वफ्द ने इस्लामाबाद का दौरा किया था। तहम तालिबान की तरफ से इस बात की तस्दीक नहीं की गई और न ही बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान की तरफ से कुछ कहा गया है। बाद मुबस्सिरीन तालिबान के वक्त के दौरे के इम्कान को रद्द नहीं करते। उनका कहना है कि पाकिस्तान की ये कोशिश है कि तालिबान को मुज़ाकरात की मेज पर लाया जाए। इस हवाले से जब हमारी अफगान अमूर के माहिर और सीनियर सहाफ़ी रहीमुल्लाह यूसुफज़ई से बात हुई तो उन्होंने कहा कि तालिबान को मुज़ाकरात की मेज पर लाने की कोशिशें कभी भी खत्म नहीं हुई और उनके बकौल इस्लामाबाद में तालिबान का वफ्द का आना अफगान बातचीत के अमल की शुरू करने के हवाले से एक अहम पेशरफ्त हो सकती है। दूसरी तरफ पाकिस्तान के साबिक सफारतकार रुस्तम शाह मोहन का कहना है कि तालिबान के वक्त का इस्लामाबाद आना उनके बकौल उन्हें अफगान अमल मसाहलत के अमल में शामिल करने की कोशिशों का हिस्सा है। उन्होंने मजीद कहा कि अगर तो तालिबान अपनी रजामंदी से आए हैं, बगैर किसी दबाव के आए हैं, तो उनका यहाँ आना जो अफगान मुज़ाकरात के हवाले से एक अहम पेशरफ्त हो सकती है। वाज़िह है कि इस्लामाबाद में तालिबान के वक्त की आमद से मुतल्लिक मंजर-ए-आम पर आने वाली इतलात से पहले तुर्की में तालिबान के राब्ताकारों और हिज़्ब इस्लामी के नुमाइंदों के दरमियान गैर रस्मी बातचीत की खबरें भी सामने आई। दूसरी तरफ खबरसां इदारे रॉयटर्स ने अफगान सदर अशरफ गनी के तर्जुमान के हवाले से बताया
کہ انہیں اسلام آباد مذاکرات کا علم نہیں ہے، جبکہ طالبان نے اس سلسلے میں بار بار پوچھے جانے کے باوجود کوئی جواب نہیں دیا۔ دونوں فریقوں نے ترکی مذاکرات میں حصہ لینے کی خبروں سے بھی انکار کیا ہے۔ پاکستان نے افغان حکومت اور طالبان کے درمیان غیر مشروط مذاکرات پر زور دیتا رہا ہے۔ اس سے پہلے براہ راست امن مذاکرات شروع کرنے کی کئی کوششیں ناکام ہو چکی ہیں۔ جی بہت شکریہ جلیل، آپ نے تفصیل سے ہمیں یہ خبر دی، اور جو اس خبر کی کچھ تفصیلات سامنے آتی جائیں گی ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ کچھ اور خبریں۔ پاکستان کے صوبے بلوچستان کے مرکزی شہر کوئٹہ میں انسداد پولیو کی ایک ٹیم اور سیکیورٹی اہلکاروں پر حملوں میں 2 خواتین سمیت 4 افراد ہلاک اور 1 زخمی ہو گیا۔ سینئر سپرنٹینڈنٹ پولیس نصیب اللہ نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ انسداد پولیو مہم کے تیسرے روز رضاکاروں کی ایک ٹیم کوئٹہ کے نواحی علاقے شال کوٹ میں بچوں کو انسداد پولیس کے قطرے پلانے میں مصروف تھی جب اس پر موٹر سائیکل پر سوار مسلح افراد نے فائرنگ کر دی۔ پاکستانی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ ورکنگ باؤنڈری پر سیالکوٹ سیکٹر میں بھارتی سیکیورٹی فورسز کی مبینہ بلا اشتعال فائرنگ سے 2 پاکستانی خواتین ہلاک جبکہ 5 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے بیان کے مطابق زخمی ہونے والوں میں 3 خواتین بھی شامل ہیں۔ جمعرات کو جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ بھارتی سیکیورٹی فورسز نے بدھ اور جمعرات کے درمیانی شب ورکنگ باؤنڈری پر چپراڑ اور کندن پور نامی دیہات کی آبادی پر فائرنگ کی۔ اور ایک اعلیٰ امریکی عہدیدار نے بدھ کے روز کہا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ کی افغان حکمت عملی کارآمد ثابت ہو رہی ہے۔ اقوام متحدہ میں امریکی سفیر نکی ہیلی نے کہا کہ وہ افغان حکومت کو دیکھ رہی ہیں کہ طالبان نے ہتھیار ڈالنے کا آغاز کر دیا ہے۔ ہیلی نے یہ بات اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے مشن کی جانب سے جنوبی ایشیائی ملک کے 2 روزہ دورے سے واپسی پر اپنے کلمات میں کہی۔ اگست میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی حکمت عملی کا اعلان کیا تھا جس میں افغانستان میں تقریباً 2 اشروں سے جاری لڑائی کے خاتمے کا اعلان کیا گیا تھا۔ امریکا کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے روس پر شمالی کوریا کو اس پر عائد بین الاقوامی پابندیوں سے بچنے میں مدد دینے کا الزام عائد کیا ہے۔ بدھ کو برطانوی خبر رساں ایجنسی رائٹرز کے ساتھ ایک انٹرویو میں صدر ٹرمپ نے چین کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ وہ شمالی کوریا کو ایندھن کی فراہمی پر عائد پابندیوں کے نفاذ میں مؤثر کردار ادا کر رہا ہے، لیکن انہوں نے دعویٰ کیا کہ روس نے چین کی جانب سے خالی کی جانے والی جگہ سنبھال لی ہے اور وہ شمالی کوریا کے معاملے میں امریکہ سے بالکل بھی تعاون نہیں کر رہا ہے۔ ادھر بھارت سے خبر ہے کہ بھارت نے جوہری صلاحیتوں کے حامل 5ویں بین الاقوامی بیلسٹک میزائل کا جمعرات کے روز کامیاب تجربہ کیا ہے۔ یہ میزائل مشرقی اڑیسہ ساحل کے عبدالکلام جزیرے سے چھوڑا گیا۔ ملک کا سب سے جدید میزائل اگنی 5 5000 کلومیٹر دور تک مار کر سکتا ہے اور تمام چین اس کے ہدف میں آ سکتا ہے۔ قازقستان کے شمال مغربی اقتوبے کے علاقے میں بس میں آگ لگنے سے کم از کم 52 افراد ہلاک ہو گئے۔ عہدیداروں کے مطابق بس پر 57 مسافر سوار تھے، 5 افراد شعلوں سے بچ نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ آگ لگنے کی وجہ فوری طور پر معلوم نہیں ہو سکی، لیکن خیال ہے کہ یہ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے لگی ہے۔ اور نائجیریا کے شمال مشرقی شہر میدوگوری میں خودکش بمباروں نے، جن میں خواتین بھی شامل تھیں، ایک بازار پر حملہ کر کے کم از کم 12 افراد کو ہلاک کر دیا اور درجنوں کو زخمی کر دیا۔ وائس آف امریکہ کی ہاؤس سروس نے رپورٹ دی ہے کہ دھماکے بورنو ریاست کے دارالحکومت میں ہوئے۔ کسی گروپ نے فوری طور پر ذمہ داری قبول نہیں کیے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نشریہ جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔